अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों। अल्हम्दुलिल्लाह हम वाक़या महराज के इस रूहानी सफ़र के तीसरे हिस्से और नहायत अजीम हिस्से में दाखिल हो चुके हैं। पिछले हिस्से में हमने देखा कि किस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन से आसमानों तक तशरीफ़ ले गए और सातों आसमानों में अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, जहाँ हर मुलाकात हमें सब्र, तक़वा और अतायत का दर्स देती है। आज का हिस्सा वाक़या महराज का वो मरहला है जहाँ अक्ल रुक जाती है और रूह बोलने लगती है। आज हम बात करेंगे सिदरातुल मुंतहा, कुर्बे इलाही और आला मकाम की, और इस अजीम तोहफे की जो अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदिया को अता फरमाया, नमाज का। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बेहद मेहरबान नहायत रहम वाला है, और दरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, सिदरातुल मुंतहा और मकामे आला। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सातों आसमान की सैर फरमा चुके थे, तो इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ऐसे मकाम तक ले जाया गया जहाँ तक किसी मखलूक की रसाई नहीं। इस मकाम को सिदरातुल मुंतहा कहा जाता है। सिदरातुल मुंतहा क्या है? सिदरातुल मुंतहा एक बेहद अजीम और नूरानी दरख्त है जो आसमानों की आखिरी हद पर वाक़िया है। ये वो मकाम है जहाँ फरिश्तों का इल्म ख़त्म हो जाता है, मखलूक की समझ रुक जाती है, आगे सिर्फ अल्लाह ताला की शान है। यहाँ तक आकर जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम भी रुक गए और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं इससे आगे गया तो जल जाऊंगा। मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुक्म से इस मकाम से भी आगे तशरीफ़ ले गए। कुरान पाक की गवाही अल्लाह ताला सूरतुल नजम में फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुशाहिदे को दूसरी मर्तबा देखा, सिदरातुल मुंतहा के पास जिसके करीब जन्नतुल मावा है। सूरतुल नजम की आयत नंबर 13 से 18 मफहूम है। जब इस दरख्त पर ऐसी कैफियत तारी हुई जो बयान से बाहर, ना आँख बहकी ना हद से बढ़ी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियाँ देखी। ये आयत वज़ा करती है कि ये वाक़िया ख्वाब नहीं था बल्कि हकीकत मुशाहिदा था, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी होश व हवास में थे। जन्नत और दोज़ख के मनाज़र। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, सिदरातुल मुंतहा के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जन्नत व दोज़ख के मनाज़र दिखाए ताकि उम्मत को आखिरत की हकीकत समझा आए। जन्नत के मनाज़र, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के बागात देखे जहाँ पर दरख्त हर फूल और हर चश्मा नूर और खुशबू से भरपूर था। वहाँ के फल, पानी और रहाइशें ज़मीन की नेमतों से भी ज़्यादा हसीन और दिल को तस्कीन देने वाली थी। जन्नत के वासी खुशहाल और सुकून में थे। हर एक के चेहरे पर अल्लाह ताला की रज़ा और सुकून की झलक थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि जन्नत में हर मोमिन के अमाल का सिला मिल रहा है। दिल को खुशी और रूह को राहत मिल रही थी। ये मनाज़र हमें ये सबक देता है कि नेकी और इबादत इंसान को हमेशा अजर और सवाब की जानब ले जाता है। जहन्नम के मनाज़र। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहन्नम दिखाई गई जहाँ गुनाहगार और अल्लाह से दूर रहने वाले लोग अजाब में मुब्तला थे। वहाँ आग, धुआं और दर्दनाक अजाब था और हर अमल का नतीजा बराह रास्त नजर आ रहा था। ये मंजर हमें याद दिलाता है कि दुनिया की जिंदगी आर्जी है और गुनाहों की सजा हकीकत और संगीन है। रूहानी असबाक, अखलास व तकवा का सबक। जन्नत व दोज़ख का मुशाहिदा बताता है कि इंसान के अमाल का हिसाब ज़रूर होगा और खुलूस और तकवा की बुनियाद पर अजर मिलता है। नमाज की अहमियत। ये मनाज़र नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दिखाए गए ताकि उम्मत को समझाए कि नमाज इंसान को गुनाह से रोकती है और दिल को अल्लाह के करीब लाती है। उम्मीद व खौफ का तवाज़ुन। जन्नत से उम्मीद और जहन्नम से खौफ हमें अल्लाह के करीब रहने और रास्ता सीधा करने की तरकीब देता है। उम्मीद व खौफ का तवाज़ुन। जन्नत से उम्मीद और जहन्नम से खौफ हमें अल्लाह के करीब रहने वाला और रास्ता सीधा रखने की तरकीब देता है। ज़िंदगी की मवानियत। ये मनाज़र याद दिलाते हैं कि दुनिया आर्जी है और आखिरत की तैयारी रूहानी ज़िंदगी का असल मकसद है। मजमूई पैगाम।
جنت و جہنم کے مناظر کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ قرب الہی عطا ہوا اور نماز کا سب سے عظیم تحفہ دیا گیا۔ مقام اعلیٰ کیا ہے؟ سدرۃ المنتہا کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرب الہی عطا کیا گیا، جسے علماء مقام اعلیٰ کہتے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان کوئی پردہ باقی نہیں رہتا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ قرب عطا ہوا جو کسی نبی کسی فرشتے کو نہیں ملا۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی فضیلت ہے۔ روحانی اسباق۔ نمبر 1، انسان کی آخری روحانی بلندی انسان جسم سے نہیں بلکہ روح، ایمان اور عطائیت سے بلند ہوتا ہے۔ نمبر 2، اللہ کے قریب ہونے کی عظیم نعمت۔ اللہ بندوں سے دور نہیں، جو بندہ خلوص سے جھک جائے اللہ اسے اپنے قریب کر لیتا ہے۔ نمبر 3، اللہ کی معیشت اور قدرت کا انکشاف۔ اللہ کی قدرت کے مناظر دکھائے گئے جو بیان سے باہر ہیں۔ مجموعی پیغام۔ سدرۃ المنتہا ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ عبادت انسان کو زمین سے اٹھا کر آسمانوں تک لے جاتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج دراصل ہماری نماز کی معراج ہے اور قرب الہی ہر مومن کے لیے ممکن ہے۔ نماز کی فرضیات۔ واقعہ معراج کا سب سے عظیم تحفہ جو اللہ تعالیٰ نے براہ راست نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے امت محمدیہ کو عطا فرمایا وہ نماز ہے۔ یہ وہ واحد عبادت ہے جو زمین پر فرض نہیں ہوئی بلکہ آسمانوں پر عطا کی گئی۔ نماز کا پہلا حکم 50 رکعتیں۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سدرۃ المنتہا پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے دن اور رات کی 50 نمازیں فرض فرمائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مشورہ۔ واپسی پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی امت اس قدر نمازوں کا بوجھ برداشت نہیں کر سکے گی، آپ اپنے رب کے حضور دوبارہ عرض کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے حضور بار بار رجوع کرتے رہے اور ہر بار اللہ تعالیٰ نے تعداد کم فرمائی۔ 50 سے 5 رحمت کا فاصلہ۔ آخر کار اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اب یہ 5 نمازیں ہیں لیکن اجر 50 نمازوں کا ہوگا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم رحمت، شفقت اور آسانی کا اعلان تھا۔ نمبر 1، عبادت بوجھ نہیں قرب کا ذریعہ ہے۔ نمبر 2، امت محمدیہ پر اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہے۔ نمبر 3، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے آسانی اور رحمت کا پیغام ہے۔ قرآن کی رہنمائی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یعنی نماز صرف عبادت نہیں بلکہ زندگی کی اصلاح ہے۔ نماز انسان کو زمین پر کھڑے ہونے کے باوجود آسمان سے جوڑ دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نماز مومن کی معراج ہے۔ اللہ تعالیٰ کا قرب، تجلیات اور عظیم روحانی مشاہدہ۔ واقعہ معراج کا سب سے بلند اور نازک مرحلہ وہ ہے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے خاص قرب، رحمت اور فضل عطا ہوا۔ یہ وہ مقام ہے جہاں الفاظ خاموش ہو جاتے ہیں اور عقل حیران رہ جاتی ہے، کیوں نہ کہ یہاں بات رب اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان ہے۔ قرب الہی کا مفہوم۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایسا قرب عطا فرمایا جو کسی نبی یا کسی فرشتے کو نہیں ملا۔ یہ قرب جسمانی نہیں بلکہ شان، مرتبے اور تعلق کا قرب ہے۔ روحانی اسباق۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ کی معرفت دل کو پاک کر دیتی ہے۔ نمبر 2، قرب الہی زندگی کو معاونیت دیتا ہے۔ نمبر 3، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب امت کے لیے پیغام ہے۔ مجموعی پیغام ہمیں یہ ملتا ہے، واقعہ معراج ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو آنکھوں سے دیکھنے سے زیادہ دل سے پہچاننا اہم ہے، اور جو دل اللہ سے جڑ جاتے ہیں وہی اصل کامیاب ہوتے ہیں۔ واپسی کا سفر اور زمین پر تعلیمات کی مکمل تفصیل۔ واقعہ معراج کے عظیم سفر کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زمین کی جانب واپس آئے۔ یہ واپسی صرف جسمانی نہیں بلکہ روحانی کامیابی اور علم کی منتقلی کا سفر تھا۔ صحابہ کرام کے ساتھ تعلیمات۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واپس آ کر صحابہ کو واقعہ معراج کی روحانی اسباق سنائے۔ نماز کی اہمیت اور قرب الہی کا مفہوم، صبر، استقامت اور آزمائشوں میں ثابت قدم رہنا، توحید اور اللہ کی عبادت، ہر عمل میں اخلاص، قربانی، نیکی اور اللہ کی رضا کے لیے زندگی گزارنا۔ نمبر 1، علم اور تجربات بانٹنے کی اہمیت۔ نمبر 2، امت کے لیے رہنمائی۔ نمبر 3، عبادت اور اخلاق کی عملی مثال۔
वाक़या महराज हमें सिखाता है कि रूहानी कामयाबी को दूसरों तक पहुंचाना ज़रूरी है। नमाज, सब्र और तौहीद ज़िंदगी के हर लम्हा का हिस्सा होनी चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात अमली नमूना है, इन्हें ज़िंदगी में अपनाना असल कामयाबी है। दोस्तों, ये थी वाक़या महराज की अहमियत और फजीलत। अगर आप माह रजब की सीरीज़ का हिस्सा बनना चाहते हैं और पहली सीरीज़ अगर नहीं सुनी तो उन्हें भी ज़रूर सुन लें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल नूर इलाही को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि सीरीज़ के अगले हिस्से में भी आप शामिल रहें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने ख़ानदान के साथ, अपने दोस्तों के साथ, ताकि ये सीरीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और वो भी ईमान की रोशनी से मुनव्वर हों। कल माह रजब के वाक़या महराज के चौथे हिस्से में मिलेंगे। तब तक फ़ी ईमान अल्लाह।